गुलिस्तान टॉक शो में हम बात करेंगे अबाउट एजुकेशन, सोशल इश्यूज, लाइफ ऑफ स्टूडेंट्स एंड मैनी अदर थिंग्स। तो देखना ना भूलिएगा। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ आपकी मेज़बान सायरा गुलिस्तान। वेलकम टू टॉक विद सायरा गुलिस्तान। विंटर वेकेशन के ब्रेक के बाद एक बार फिर हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में। उम्मीद है आपने हमें याद किया होगा। आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रईसा बानो, जो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक हेल्थ एंड इंफॉर्मेटिक की एचओडी हैं और इंचार्ज एडमिशन भी हैं। आज हमने डॉक्टर रईसा बानो को यहाँ बुलाया है WUS ईव्स डेवलपमेंट सेंटर पर बात करने के लिए। प्रोफेसर डॉक्टर शहाना उरूज काज़मी का विज़न है ईव्स डेवलपमेंट सेंटर, जिसकी भाग दौड़ की सारी जिम्मेदारी डॉक्टर रईसा बानो के कंधों पर है। हम चलते हैं मैम डॉक्टर रईसा बानो के पास। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। मैम आपकी तबीयत कैसी है? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। मैम आप हमारे देखने वाले नाजरीन को बताएं कि ईव्स डेवलपमेंट सेंटर है क्या? ईव्स डेवलपमेंट सेंटर जो है, एक्चुअली दिस इज़ एन इनिशिएटिव ऑफ द हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, दैट इज़ द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ यूथ डेवलपमेंट सेंटर अक्रॉस ऑल द लीडिंग पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटीज़. So, Women University Sawabi has renamed the Youth Development Center as WUS Eves Development Center. This WUS Eves Development Center will be a center where all the student-related services will be offered under a single umbrella. The distinct wings of Eves Development Center includes education, employment and engagement. मैम ईव्स डेवलपमेंट सेंटर जो है वो स्टूडेंट्स को कैसे फैसिलिटेट कर रहे हैं? सायरा, एज आई मैंशन के जो ईव डेवलपमेंट सेंटर है, ये स्टूडेंट रिलेटेड 3 एवेन्यूज़ पे काम करेगा अंडर अ सिंगल अम्ब्रेला, दैट इज़ एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट एंड इंगेजमेंट. तो एजुकेशन में जितने भी स्टूडेंट से रिलेटेड सर्विसेज हैं, लाइक एकेडमिक एडवाइजमेंट कि उन्होंने कौन सा कैरियर चूज़ करना है, कौन सी एकेडमिक फील्ड उन्होंने चूज़ करनी है, चूज़ करके जो है उनकी कौन सी स्किल्स जो हैं, जो लाइफ स्किल्स बेस्ड एजुकेशन है, कि कौन सी स्किल्स जो है उनके फ्यूचर में उनके काम आएंगी और उनको अच्छी जॉब सिक्योर करने में हेल्प करेंगी. फिर हम इसमें उनको इन्फॉर्मेशन देंगे रिलेटेड टू द स्कॉलरशिप्स. कितने स्कॉलरशिप्स भी WUS जो है वो ऑफ़र कर रहा है, HEC ऑफ़र कर रहा है, या और जो हमारे सपोर्टिंग इंस्टीट्यूट्स हैं या ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो स्कॉलरशिप्स ऑफ़र कर रहे हैं, उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन हम उनको प्रोवाइड करेंगे. कैपेसिटी बिल्डिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो होंगी दैट विल बी प्रोवाइडेड टू द स्टूडेंट्स. एंड करियर काउंसलिंग, द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन, कि आफ्टर अचीविंग और लाइक गेटिंग योर डिग्री व्हाट विल बी योर मार्केट वैल्यू. तो करियर काउंसलिंग से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आएंगी अंडर द अम्ब्रेला ऑफ एजुकेशन. सेकेंडली, वी आर प्रोवाइडिंग द एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड इंफॉर्मेशन. सो इंटर्नशिप्स हैं, दैन एंटरप्रेन्योरशिप्स हैं. इसके बाद जो है हमारे पास हमारा बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर है. You will bring up your idea and we will incubate it, we will mature it and will provide the alumni a platform where they can establish their business. And the third segment is the engagement. कि स्टूडेंट को इंगेज करने के लिए उनकी जो प्रैक्टिकल लर्निंग क्लब्स हैं, विच इंक्लूड्स लाइक क्लब्स, सोसाइटीज़, एसोसिएशंस, स्पोर्ट्स, यूथ हेल्पलाइन एंड यूथ कार्ड्स. तो इसके अलावा जो है हमारे इस सेंटर में हमारे पास एग्ज़ाम का एक रिप्रेजेंटेटिव होगा, हमारे पास फाइनेंस सेक्शन का एक रिप्रेजेंटेटिव होगा, और जितने भी हमारे जो बेसिक सेक्शंस हैं जो स्टूडेंट रिलेटेड सर्विसेज दे रहे हैं उन सब के रिप्रेजेंटेटिव हमारे पास बैठे हुए होंगे. हमारे पास जो हमारा प्रोक्टोरियल बोर्ड है उसका नुमाइंदा वहाँ पे बैठेगा. हमारे पास जो स्टूडेंट एडवाइज़र हैं और वो दे विल हेल्प अस इन लाइक गाइडिंग द स्टूडेंट्स थ्रू द रूल्स एंड रेगुलेशंस ऑफ द यूनिवर्सिटी. जो स्टूडेंट्स हैं उनको जगह जगह पे डिफरेंट फ्लोर्स पे और डिफरेंट ऑफिसेज में जाने की ज़रूरत नहीं होगी. दे विल बी सर्व अंडर अ सिंगल रूफ. तो वो एक ही ऑफिस में आएंगे, दैट इज़ द WUS ईव्स डेवलपमेंट सेंटर. स्टूडेंट इजीली इससे आप लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं? Yes, like we have displayed our consulting hours कि हमारा कौन सा स्टाफ जो है होगा वो किस टाइम अवेलेबल होगा. सो इसमें हमारी कंसल्टेशन आवर्स जो हैं वो हमने डिस्प्ले किए हुए हैं रिलेटेड टू ईच सेक्शन. हर सेक्शन का रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे बैठा होगा और वो जो है स्टूडेंट रिलेटेड सर्विसेज को कैटर करेंगे. इन केस इफ देयर इज सम मीटिंग और सम अदर इंगेजमेंट एंड नो वन इज़ देयर, देन we will nominate a representative over there and we have generated a query form. उस क्वेरी फॉर्म पे वो अपने सेक्शन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो पुट करेगा, उनकी जो क्वेरी होगी वो उसमें रिपोर्ट होंगी एंड वो फिर फॉरवर्ड की जाएंगी टू द रेलेवेंट सेक्शन. एंड आफ्टर लाइक डिस्कशन एंड रेजोल्यूशन वो जो क्वेरी फॉर्म है दैट विल बी रिटर्न टू द स्टूडेंट्स. मैम स्टूडेंट आप लोगों तक कैसे एक्सेस करेंगे और ये ऑफिस जो है कहाँ लोकेटेड है और ये प्रोग्राम जो है ये क्या क्या इवेंट्स ऑर्गेनाइज करेगा? सायरा, ये ऑफिस जो है ये एडमिनिस्ट्रेशन ब्लॉक के ग्राउंड फ्लोर पे, व्हेन यू एंटर द ग्राउंड फ्लोर यू हैव टू टर्न टुवर्ड द लेफ्ट
اینڈ لیفٹ پہ جا کے اینڈ میں ہمارا ایف ڈیولپمنٹ سینٹر کا جو آفس ہے وہ لوکیٹڈ ہے. دوسرا مجھے اسٹوڈنٹ کیسے ایکسیس کر سکتے ہیں. سو ایز اے ڈائریکٹر آئی ول بی اویلیبل. آئی ٹرائی مائی بیسٹ کہ موسٹ آف دا ٹائم میں وہاں پہ پریزنٹ رہوں اور سب کی پریزنس کو یقینی بناؤں. تیسری بات کہ کیا یہ اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی ایونٹس وغیرہ آرگنائز کرے گا. تو HEC نے جب یہ پروجیکٹ لانچ کیا تھا اس میں جو میجر فنڈنگ ہوئی تھی وہ ایک ملٹی پرپز ہال کی رینوویشن کی تھی. تو ہمارا ایک شاندار سا ملٹی پرپز ہال جو ہے وہ انڈر رینوویشن ہے اور سون وی ول انوگریٹ دیٹ ہال جہاں پہ ہم لائک اسٹوڈنٹ ریلیٹڈ ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز جو ہے وہ ارینج کریں گے. لائک اویئرنیس سیشنس کریں گے ریگارڈنگ لائک اکیڈیمک ایڈوائزمنٹ سے ریلیٹڈ. پھر جو ہے اسکالرشپس کی اویئرنیس کے لیے ہم وہاں پہ ایونٹس آرگنائز کریں گے. سملرلی کیریئر کاؤنسلنگ سے ریلیٹڈ فنکشنز ارینج کریں گے. انکیوبیشن سینٹر سے ریلیٹڈ کہ how the student will bring their ideas, how we will help them in its incubation and then implementation. Similarly ہم different clubs اور societies and association کے اندر جو ہے وہاں پہ conferences, seminars arrange کروائیں گے for the awareness of students. اسپورٹس کے ایونٹس جو ہے وہ ارینج کروائیں گے وہاں پہ آرگنائز کروائیں گے اور ان کی جو سیریمنیز ہیں وہ ہماری ملٹی پرپز ہال میں ہوں گی. سو دس ایف ڈیولپمنٹ سینٹر ول بی فلی equipped to engage the students throughout their 4 years of degree انشاءاللہ. اب تک کتنے اسٹوڈنٹس نے آپ سے اس بارے میں کانٹیکٹ کیا ہے؟ سارا ایز یو نو کہ ہماری یونیورسٹی کا سیکنڈ کنوکیشن جو ہے وہ آن اٹس وے ہے. سو بہت سارے اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آ رہے ہیں. ایگزام ریلیٹڈ کوئریز لائک ان کے کلیئرنس فارمز آ رہے ہیں. ان کی ڈگریز کے لیے انہوں نے اپلائی کرنا ہوتا ہے. انہوں نے اپنے رجسٹریشن فارم جو ہے وہ سبمٹ کرنا ہے. سو ایلیمنائی کا جو سیکشن ہے وہ بھی انڈر یوتھ ڈیولپمنٹ سینٹر اور ایف ڈیولپمنٹ سینٹر جو ہے وہ کام کر رہا ہے ہمارے ساتھ. ان کی بھی ایک سٹنگ ہے. سو اسٹوڈنٹ آج کل جو ہمارے پاس میجرلی آ رہے ہیں وہ ریلیٹڈ ٹو دا کنوکیشن کوئریز ہیں اینڈ وی آر سکسیزفلی لائک ہینڈلنگ دوز کوئریز. میم اس ماڈرن ایرا میں HEC جو ہے ایف ڈیولپمنٹ سینٹر کو کیسے ڈیجیٹائز کر رہی ہے؟ سارا جس طرح میں نے مینشن کیا کہ انڈر دا سیکشن آف انگیجمنٹ وی ول لانچ ڈفرنٹ یوتھ ہیلپ لائنس. سو HEC جو ہے دے ول فیسیلیٹیٹ دا یونیورسٹیز ان لانچنگ دیئر آن لائن یوتھ ڈیولپمنٹ پلیٹ فارم اور پورٹل. ٹھیک ہے. اور یہ پورٹل جو ہے یہ فنکشنل ہو جائے گا ایز سون ایز ہمارا فزیکل آفس جو ہے وہ اسٹیبلش ہو جائے اور ہمارے ہال کی رینوویشن اینڈ انوگریشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. تو اس کے بعد دے ول ہیلپ اس ان لائک ڈیجیٹلائزنگ اور ایف ڈیولپمنٹ سینٹر اور ہمارا آن لائن پورٹل جو ہوگا وہ اسٹیبلش ہو جائے گا اینڈ اسٹوڈنٹ کین دین پٹ دیئر کوئریز آن لائن. میم اسٹوڈنٹس کے لیے ایف ڈیولپمنٹ سینٹر کے حوالے سے کوئی میسج؟ Yes, sure. As a director of the EVE Development Center, I am requesting all the students to please come and visit EVE Development Center. Different offices میں different floors پہ اپنی انرجی ضائع کرنے سے it's better کہ آپ EVE Development Center visit کریں جو آپ کو facilitate کرنے کے لیے establish کیا گیا ہے. Different sections کے representative are sitting over there to help you out and solve your problems in a single go. So I welcome all of the students to visit EVE Development Center and resolve their problems or solve their problems. Thank you so much. تھینک یو میم. آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور میرے پروگرام کو عزت بخشی. تو جی ناظرین آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگا؟ امید ہے تمام دیکھنے والے ناظرین کو اس سے کوئی نہ کوئی انفارمیشن ضرور ملی ہوگی. یہاں کے اسٹوڈنٹس کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. ان کو ایک چھت تلے ساری فیسلٹیز ملیں گی. ثوابی کی اسٹوڈنٹ ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ آئیں اپنی پرابلمس ایف ڈیولپمنٹ سینٹر کے ساتھ شیئر کریں. انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنے اور اپنے سے جڑے ہوئے لوگوں کا خیال رکھیے گا.